Mike. For poverty elimination and sustainable growth, every individual thing that you do. So this session is very, very important for making people with disability, people with challenges valuable for this country. They can help with the elimination of poverty, and they can contribute for sustainable growth. There are speakers like Scott, what is she will join us later. She said Pakistan Poverty Elimination Fund. For starting a discussion, I'd like Dr. Blunt to build this. Representing a person who is really paid, so I will be communicating in in Urdu, in English, whatever the communication will be, and I will be my back will be your side. So please carefully listen. If somebody saying something, it's important for you, it's important for everyone. So please listen carefully. I am Mohammed Safar. I am a president of the Association. Ms. Seem Kumar is here and she is joining us. I think we can better start with her as she is representing Poverty Elimination Fund. And we welcome her and I would request her. I'm sorry it's not after Seem Kumar we invite you again. And now it's over to Ms. Seem Kumar. Apologies for being a bit late. Today has been a very crazy day. So, मुझे क्वेश्चन ये यहाँ पे आके मैं स्टेप को पहले से जानती हूँ और इससे पहले जब जनरेटिव प्रोग्राम के बच्चे को पाली उससे पहले स्टेप के साथ तो खास तौर पे हमारे लिए जो स्पेशल नीड्स की खाते हैं उनको कराने मुझे बहुत सालों से शौक है इंटरेस्ट है उनके साथ मुझे बहुत से लोग हैं जिन्होंने बहुत अच्छे से जाते हैं मुझे आगे जाने की कोशिश और कुछ मैं बात करना चाहूँगी कि जब हम पाकिस्तान में ऊपर की बात करते हैं आवाज़ आ रही है हेलो आवाज़ आ रही है अच्छा मेरे ख्याल इसको मुझे इसका थोड़ा लेवल इसका लेवल बढ़वा दें ऑडियो सिस्टम के प्लीज इसका आवाज़ की जो है लेवल बढ़ा दीजिएगा हेलो अब बेहतर हुआ ओके मैं कोशिश करती हूँ मैं माइक करती हूँ तो मैं ये कहना चाह रही थी कि जहाँ तक गुर्बत और डिसेबिलिटी का ताल्लुक है उसके बारे में कुछ बात करना चाहती हूँ क्योंकि मैं तकनीक के शोबे में बहुत अरसे से रही हूँ तो पिछले कोई 30-35 सालों में बहुत सारे ऐसी बेस लाइन सर्वेज और रिसर्च स्टडीज हुई हैं जिसमें जब हम घरों पे जाते थे तो हम ये मालूम करने की कोशिश करते थे कि वहाँ पे डिसेबिलिटी का क्या रेशो है या अक्सर लोग नहीं बताते तो क्योंकि वो नहीं बताते लिहाजा हमारे बहुत सारे जो सर्वेज हैं उस पर जब हम परसेंटेज या प्रपोर्शन देखते हैं डिसेबल्ड लोगों का पाकिस्तान की स्टेटिस्टिक्स में तो वो हमें जो नेशनल है उससे बहुत कम नजर आता है क्यों क्योंकि कम नजर आता है तो फिर ये जो हमारा पटना है ये इनविजिबल हो जाता है जब इनविजिबल हो जाता है तो उनके लिए
जो प्रोग्राम या प्रोजेक्ट होने चाहिए वो नहीं होते, और जितनी उनके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए वो भी नहीं होती। तो हमारे मुल्क में हमने ये देखा है कि ख़वातीन से लेके जो कि ऑलमोस्ट 50% है, थोड़ा कम है 50% से, ख़वातीन से लेकर बहुत सारे वो वाले ग्रुप जो मार्जिनलाइज्ड हैं, हम उनकी तरफ तवज्जो नहीं देते, चाहे वो ट्रांसजेंडर हो, चाहे वो डिसेबल्ड लोग हों, चाहे वो एथनिक माइनॉरिटीज़ हों, या ऐसे लोग हों जो बहुत रिमोट इलाकों में रहते हैं, तो वो फिर हमारी नज़रों से गायब हो जाते हैं। लेकिन असल बात ये है कि सारे सिटीजन्स पाकिस्तान के जितने शहरी हैं उन सबको बराबर होना चाहिए, और उन सब के लिए वही सर्विसेज, वही लॉज होने चाहिए, और वो वाले हमारे ग्रुप्स जो किसी वजह से पीछे रह गए, जिसमें हमारे डेटा पे एडजस्टमेंट हो रही है या अब तक जो भी हमने देखी है, उनके ऊपर फोकस करके उनके लिए प्रोएक्टिव मेजर्स होने चाहिए, ताकि उनको बाकी शहरियों के बराबर कर सकें, और वो जो भी उनके पोटेंशियल है वो रिकग्नाइज कर सकें, और उनके जो भी अपनी ड्रीम्स हैं, जो उन्हें ख्वाब हैं, उनको फुलफिल कर सकें। तो हमने ये देखा है कि पाकिस्तान पॉवर्टी एलिमिनेशन फंड का जो अपना प्रोग्राम है, उसमें जब हम किसी भी इलाके में जाते हैं तो हम ये देखते हैं कि हम ये एस्टेन करने की कोशिश करते हैं, ख़वातीन कितने हैं, बच्चे कितने हैं, मार्जिनलाइज्ड लोग कितने हैं, डिसेबल्ड लोग कितने हैं। हमारे अपने प्रोग्राम में हमने अपनी उसको समझ लीजिए स्ट्रेटजी का हिस्सा बना लिया कि पाकिस्तान में अगर कम से कम 10% ऐसे अफराद हैं किसी न किसी तरह से किसी तरह की है, तो हमारे जो बेनिफिशरीज हैं या फोकस है उस पर कम से कम 10% ये होनी चाहिए। और मतलब ये कि अगर हम किसी उसी लेवल पे काम करने जा रहे हैं, हमारी कोशिश होती है कि उसकी जो सबसे बड़ी हाउस होते हैं जो हमारे पॉवर्टी स्कोर कार्ड के मुताबिक डिटरमिन किए जाते हैं, तो हमारी ये कोशिश है कि उस उन हाउस होल्ड में जितने डिसेबल्ड लोग हैं उनको हम फोकस करें, और उसके अलावा डिसेबल्ड लोगों के लिए या जैसे कभी स्पेशली एबल्ड भी कहते हैं, उनके लिए हम स्पेशल प्रोग्राम की बनाए, उस तरह की हमारी सोच। तो मुझे नहीं पता अगर कभी भी ये सर्वे किसी ने किया है कि जो हमारी डिसेबल्ड कम्युनिटी है, जो हम कहते हैं 10% है हमारी पूरी पाकिस्तानियों का 10% है, उसमें गुर्बत का क्या लिहाज है, ये हमने अभी तक नहीं मालूम किया है। आगे पूरा जनरल रूल्स क्या ऐसा है, या अगर हम उस पर जिस तरह से हम पॉवर्टी स्कोर कार्ड करते हैं, अगर हम ये पॉवर्टी स्कोर कार्ड अप्लाई करें तो क्या उसका जो रेशो बनेगा क्या वो वही है जो बाकी पॉपुलेशन में है, या ये उसके मुताबिक है, या कम है या ज़्यादा है। मेरे लिए शायद आपको पता हो, ऐसा है, ऐसा सर्वे हुआ है कभी? अभी तक तो नहीं हुआ है। नहीं ये हमें करना चाहिए फिर। तो हम ऐसा करते हैं कि अभी हमारे जो कुछ नए प्रोजेक्ट शुरू हो रहे हैं उस पर फिर हम ये करके देखते हैं, और फिर उससे हमें ये अंदाज़ा होगा कि पॉवर्टी के लिहाज से इस ग्रुप जो है डिसेबल्ड लोगों का, उसमें हम मर्दों को अलग देख सकते हैं, औरतों को अलग देख सकते हैं, कि उसमें जो पाकिस्तान की जो पॉवर्टी लेवल्स हैं उसकी मुनासबत से ये कहाँ है। फिर हम आर्ग्यू कर सकते हैं कि क्योंकि अगर हम ये देखें कि पॉवर्टी लेवल इसका जो है वो ज़्यादा है आम पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान का जो लेवल है, तो फिर हम प्रोएक्टिव प्रोग्राम भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये मेरा ख्याल है ये अच्छा रहेगा अगर हम ऐसा करते हैं। मैं यहाँ अपनी बात बंद करती हूँ, फिर कुछ सवाल जवाब होगा तो शुक्रिया। I think this would be a very valuable if you conduct a survey and assessing that how much poverty level is there amongst the physically challenged people, and it will contribute towards assessing that data and planning, considering more valuable concession to the process. Next speaker is Ali Shakar, Mr. Ali Shakar, Manager Corporate Staff. Very good afternoon. मैं अपनी स्पीच बायलैंग्वेज में रखूँ क्योंकि मेजॉरिटी उर्दू अंडरस्टैंड करने वाली है, ताकि जो बात है वो क्लियर दूसरे लोगों तक पहुँच सके।
जब हम पॉवर्टी की बात करते हैं और डिसेबिलिटी की बात करते हैं, दोनों का जो ताल्लुक है वो बहुत क्लोज देखा जाता है। या तो पुअर होने की वजह से लोग डिसेबल्ड हो जाते हैं, या डिसेबिलिटी की वजह से लोग पुअर हो जाते हैं। अगर इस गुफ्तगू शरीफ का दायरा का आपको देखा जाए तो दो चीज़ों में हम इस एलिमेंट्स में देखते हैं। हमारा एलिमेंट है SDGs, जो गोल नंबर 2 है, रिड्यूस पॉवर्टी। उसमें 10 टारगेट्स हैं कि हाउ वी कैन रिड्यूस पॉवर्टी, और कुछ इंडिकेटर्स आगे रखे गए कि वो टारगेट अचीव होता है तो उसके आगे इंडिकेटर होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन 10 टारगेट्स में पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज या वुमेन विद डिसेबिलिटीज का जिक्र नहीं है। इसका हर किसी मतलब ये कि SDGs जो है वो डिसेबल्ड पर्सन्स को इग्नोर कर रहा है या उनको इसके अंदर इंक्लूड नहीं कर रहा। क्योंकि अगर हम थिंक के ऊपर बात करें SDGs की, वह नो वन लेफ्ट बिहाइंड, so definitely disabled persons को भी they cannot left behind in SDGs. So it's important कि जब भी हम SDGs के ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट काम कर रही है, विजन 2025 के ऊपर काम किया जा रहा है, तो उसके अंदर persons with disabilities और women with disabilities को किस तरह इंक्लूड कर सकते हैं, खास तौर पर बजटिंग। क्योंकि हर साल हम देखते हैं कि नेशनल असेंबली हमारा बजट डेवलप करती है, लेकिन कभी भी डिसेबिलिटी के लिए उनके पास कोई बजट स्लॉट नहीं होती है कहाँ पर उनकी करना। बहुत कुछ हम एक्सटेंड अगर देखा जाए तो सोशल वेलफेयर के जो में कहीं ना कहीं स्पेंडिंग कर रही होती है, लेकिन मेन जो नेशनल प्रोग्राम्स हैं या उनकी वेलफेयर के लिए या सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम के अंदर डिसेबिलिटी का कोई बजट भी कैरी डाउन नहीं होता। अगर हम नेशनल प्रोग्राम को देखें, जिस तरह बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम चल रहे हैं, बेनज़ीर इंक्लूसिव स्पोर्ट प्रोग्राम, यूथ लोन स्कीम्स या और बेशुमार इस तरह के नेशनल प्रोग्राम चल रहे हैं, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज या वुमेन विद डिसेबिलिटीज इस प्रोग्राम का कहाँ हिस्सा है, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो शायद हमारे DPOs को जो डिसेबिलिटी मूवमेंट है उसे कहीं ना कहीं यहाँ पर एडवोकेसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि इन प्रोग्राम्स के अंदर हम डिसेबिलिटी को इंक्लूड करवाएं, ताकि कहीं ना कहीं ये भी इस सिस्टम का हिस्सा बनना शुरू हो। और जब भी बजट, क्योंकि बजट हर साल हमें पता है कि 1 जून को जो है वो आ जाता है, 1 जून या 5 जून के बीच में असेंबली में प्रेजेंट हो जाता है, और इसकी जितनी भी जो वर्किंग है वो 6 महीने से पहले शुरू हो जाती है। तो दिस इज द राइट टाइम नाउ जो हम कॉन्फ्रेंस अब हो रही है कि यहाँ से हमारे पास एक एजेंडा डेवलप होना चाहिए। हमारे पास आज सुबह बहुत ज़्यादा पार्लियामेंटेरियंस आए, गूगल पार्लियामेंट कोकस हमारे साथ है, इसी तरह यंग पार्लियामेंटेरियन फोरम हमारे साथ है। तो उनको लेके हम जाके बात कर सकते हैं कि जो नेक्स्ट ईयर आप लोग बजट प्रेजेंट करने जा रहे हैं तो उसमें डिसेबिलिटी क्या ये पोर्शन जरूर होना चाहिए, और इन नेशनल प्रोग्राम्स के अंदर डिसेबिलिटी को कहीं ना कहीं इंक्लूड करना चाहिए। इसी तरह अगर हम UNCRPD के ऊपर बात करें तो वो 2 चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करता है, जिसकी वजह से हम पर्सन विद डिसेबिलिटीज की पॉवर्टी को कहीं ना कहीं टैकल कर पा रहे होते हैं। एक आर्टिकल 29 के बेटर वे ऑफ लिविंग, जिसमें सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम की बहुत ज़्यादा बात की गई है। क्योंकि एक ये कहा जाता है कि चलो एम्प्लॉयमेंट दे दो या हेल्थ अपॉर्चुनिटी दे दो या एजुकेशन दे दो, वो लोग ऑटोमेटिकली चीज़ों को टैप कर लेंगे। एक बंदा जो कि डिसेबल्ड नहीं है, उसकी 15,000 रुपये तनख्वाह होती है, तो वह आसानी जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट अपना कम्युनिकेट कर सकता है और अपने घर से ऑफिस तक जा सकता है। लेकिन एक व्हील चेयर यूजर या एक ब्लाइंड उसने हर हाल में टैक्सी ही करनी है, तो वो जितनी तनख्वाह कमाता है उससे डबल वो टैक्सी की खर्च कर देता है। तो सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम जो है वो इस चीज़ को इंश्योर करता है कि जो बजट जो है वो जिले में जाए, जो ताकि वो अपनी सैलरी से कहीं जो ज़्यादा स्पेंडिंग कर रहा है तो वो वहाँ पर चीज़ें कवर होंगी। तो इट्स इम्पॉर्टेंट कि हमें फिर जो है DPOs को और डिसेबिलिटी मूवमेंट को इसमें बहुत ज़्यादा हाईलाइट करने की ज़रूरत है कि हम इस सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम को कितना ज़्यादा एनहांस करें प्रॉपर तरीके से, ना सिर्फ बैतुल माल में व्हील चेयर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए या वाइट केयर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए या मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए रखा जाए, और तरीक़ों से भी किस तरह इस चीज़ को एनहांस किया जा सकता है। और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है UNCRPD का वो है एक्सेस का, क्योंकि हम एक्सेस को हमेशा मिक्स कर देते हैं एक्सेसिबिलिटी से, जबकि ऐसा थोड़ा सा इसमें मुख्तलिफ है, क्योंकि एक्सेस के 4 मेन पिलर्स हैं। सबसे पहला पिलर अवेलेबिलिटी, यानी कि अवेलेबल हो चीज़। दूसरा पिलर अफोर्डेबिलिटी, कि अगर अवेलेबल है तो क्या डिसेबल्ड पर्सन उसको अफोर्ड कर सकते हैं कि
تیسرا جو پلر ہے وہ پھر آتا ہے ایکسیسیبلٹی کا. ٹھیک ہے اویلیبل بھی ہے افورڈیبل بھی ہے, اب کیا وہ ایکسیسیبل ہے جگہ. اور لاسٹلی کوالٹی, کیونکہ ہم جن فیسلٹیز کی بات کرتے ہیں چاہے وہ ہیلتھ فیسلٹیز ہو, چاہے ایجوکیشنل فیسلٹیز ہو, چاہے مائکرو فائنینسنگ یا ڈفرینٹ اور قسم کی فیسلٹیز, انٹرٹینمنٹ فیسلٹیز ہو, کیا وہ اویلیبل ہوتی ہے پرسن ود ڈسیبلٹیز کے لیے. یہ اب آپ کو سوچنے کی بات ہے. اگر ہے کیا وہ جو ہے افورڈیبل ہے وہ پرسن ود ڈسیبلٹی, جو ٹرانسپورٹیشن فیسلٹیز ٹیکسی ہیں, ٹرین یا اوبر یوز کر رہے ہیں, کیا وہ افورڈیبل ہے ایزیلی, اور مور امپورٹنٹلی کیا وہ ایکسیسیبل ہے. اور لاسٹلی کہیں نہ کہیں یہ چیزیں ہو جاتی ہیں لیکن کیا اس کوالٹی کی ہے کہ جو ہم ایجوکیشن لے اسپیشل ایجوکیشن میں یا اور ڈفرینٹ اداروں میں. تو اس کے لیے ہمیں کہیں نہ کہیں پھر اسٹریٹجک پلان بنانے کی ضرورت ہے, ہمیں اس کے لیے اسٹرانگ ایڈوکیسی کی ضرورت ہے, اور مور امپورٹنٹلی کہ ہمیں ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے کہ اگلے سال ہم کیا چیزیں اچیو کرنا چاہتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اور شکر صاحب کے بعد یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا ہے کہ بجٹ کنسٹرکشن کیا ہونی چاہیے, کس طرح ہونی چاہیے. میں جب ایکسپلین کروں گا میں بتاؤں گا کہ 2015 کے بجٹ سے پہلے اور 2016 کے بجٹ سے پہلے میں نے ذاتی طور پہ اسحاق ڈار صاحب سے کچھ ریکویسٹ کی تھی, وہ میں ایکسپلین کروں گا. وہاں کوئی مشکل چیزیں نہیں ہوتی ہیں اور بہت اچھے طریقے سے کی جا سکتی ہیں اور کی جانی چاہیے. ریاست کو کبھی جھجک نہیں ہونی چاہیے ریاست کے اندر ڈسیبلٹیز کو کنسیشن کی ضرورت, بلکہ اس سے خوشی سے ماں ہوتی ہے ریاست, ماں کا کردار ادا کرتی ہے. ان کے بعد میں دعوت دوں گا سوری آپ کو مشتاق صاحب آپ سے ہم مشتاق واٹسپ اپنے ڈسیبلٹی سے بلانگ کرتا ہوں تو میں اسی کے بارے میں بتاؤں گا آپ لوگوں کو کہ ہمیں کتنی ڈفیکلٹی فیل ہوتی ہے ان سوسائٹی جب ہم کہیں پہ بھی جاتے ہیں. تو کیونکہ پاورٹی کی بات کی گئی ہے, جب پاورٹی کی بات کی گئی ہے تو اسٹوری ہم یہاں سے اسٹارٹ کرتے ہیں کہ کیا ہم اکنامکلی انڈیپینڈنٹ ہیں. تو ہم جب سوال کرتے ہیں ایک دوسرے سے تو ہمیں جواب ملتا ہے کہ نہیں. ہم اس کی روٹ کاز انالیسس کرتے ہیں کہ یار ہم انڈیپینڈنٹ کیوں نہیں ہیں. تو ہم جب پتہ چلتا ہے کہ ہم انڈیپینڈنٹ اس لیے نہیں ہیں کہ ہمیں جاب نہیں ملتی ہے, ہمیں اپرچونٹی جس کی ہم نے بات کی 2 دن پہلے آج کہ ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن ہوتی ہے وہ کس طرح سے ہوتی ہے. تو جاب لینے کے لیے سب سے پہلے ڈسکریمنیشن یہ ہوتی ہے کہ ایک تو ہم پہلے سے اکنامکلی اتنے انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں. این ٹی ایس ہو, ایف پی ایس سی ہو یا کوئی بھی ہو, وہ فی اتنی چارج کر رہے ہوتے ہیں فور دا اسپیسیفک فار دا پوسٹ. یو کین ناٹ افورڈ اٹ کہ یار ایک مہینے میں اگر آپ نے 4 پوسٹیں اپلائی کرنی ہے یو ول بی چارج کے 1000 سے لے کے 2000 سے 3000 تک ہوگی. ایک تو یہ ہمارے اوپر ایک بیریئر آتا ہے. پھر ہم جب بات کرتے ہیں کہ ہمیں پرسنل اسسٹنس وغیرہ چاہیے ان اینی ایف پی ایس سی میں, اب جا کے ہیئرنگ پیڈ کا وہ ٹیب آیا ہے کہ آپ سلیکٹ کر سکتے ہو وائل ٹائم کو ایف پی ایس سی 16 ابو کے لیے. ٹھیک ہے, اب وہ 16 ابو کے لیے یو ہیو ٹو بی اے کیپیبل پرسن فار اپلائنگ فار دس پوسٹ. اب
होता उसमें ये है कि आप NTF में अप्लाई करो फॉर FPSC में अप्लाई करो फॉर स्पेसिफिक पोस्ट, आपके लिए क्या एजुकेशन उस तरह की है? हम जब पीछे मुड़ के दोबारा जब एजुकेशन को देखते हैं तो वो मयार नहीं है। हम यहाँ पर बात करते हैं कि कोटा हो गया 2%, कोटा हो गया 3%, कोटा हो गया 80%, हमें बेनिफिट मिल रहा है? हमें बेनिफिट नहीं मिल रहा। इन एनी ऑर्गेनाइजेशन यू हैव टू बी 2% कोटा आपके पास होना चाहिए। कितने % कोटा हम लोग अचीव कर सकते हैं? अब उस कोटे के अंदर the all disability persons are eligible for applying for this post, उसके अंदर दोबारा हम पीछे हो जाते हैं। क्यों पीछे होते हैं? एजुकेशन की वजह से। हमारी एजुकेशन का मेयार इतना खस्ता है कि हम कोई भी पेपर पास नहीं कर पाते। हम वो बॉटलनेक से निकल ही नहीं पाते कि हम जॉब जाके कर सकें। अभी सेंसस हुए, मर्दमशुमारी हुई, उसमें तो पहले क्लॉज ही नहीं डाला गया। अब जो क्लॉज डाल भी दिया गया तो आगे कितना हमें बेनिफिट होगा? हम कितने लोग हैं, जिस तरह मैम ने बात की कि हमें सेंसस करना चाहिए, हमें ये चीजें देखनी चाहिए कि हम कितने लोग हैं। हम कितने लोग हैं पाकिस्तान में, हमें नहीं पता कि हम कितने लोग। उसके अंदर डिसेबिलिटी के अंदर कितनी सेग्रीगेशन है, कितने हेयरिंग इम्पेयर्ड हैं, कितने ब्लाइंड हैं, कितने फिजिकली इम्पेयर्ड हैं, उनके लिए फ्यूचर में कौन कौन सी जॉब्स हो सकती हैं, उसके लिए डेवलपमेंट है, हमें कहीं नजर नहीं आता। हम चैरिटी बेस पे रहना चाहते हैं, हम कहते हैं हमें पैसे दे दो हम जिंदा रहें। तो ऐसे जिंदा रहने से क्या फायदा जिसमें आपको पैसे मिल रहे हैं, आपकी खुद की अल्लाह ताला ने हम सबको बहुत अच्छा ज़हन दिया, तो उस ज़हन का जब तक इस्तेमाल नहीं हो रहा तो आप किस लिए जिंदा हैं? आपको चाहिए अपॉर्चुनिटी। जब आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो उसको अवेल करें। गवर्नमेंट, हम सारी चीजें गवर्नमेंट पे डालते हैं और फिजिकली क्योंकि हम कुछ कर रही है तो हम गवर्नमेंट में ही बात करते हैं कि वोकेशनल ट्रेनिंग्स होनी चाहिए। अब 2 एस्पेक्ट हैं, साथ साथ कह रहे हैं कि हमारे पास 2 एस्पेक्ट हैं। एक वो ग्राउंड है जो अभी बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है, एक वो है जो निकल के बाहर आ गया। जो निकल के बाहर आया, प्रोडक्शन जो हुई है वो इस तरह की प्रोडक्शन मार्केट को नहीं चाहिए, वो फॉल्स प्रोडक्शन है, वो वर्थलेस प्रोडक्शन है, उसमें से हम कुछ निकाल ही नहीं सकते, तो वो हमारे लिए जाया है। उस बच्चे के लिए जो यूनिवर्सिटी या कॉलेज से बाहर आ गया है तो उसके लिए वोकेशनल ट्रेनिंग स्टार्ट की जा सकती है, किसी न किसी तरह से उसके अंदर स्किल बिल्डिंग की जा सकती है ताकि उसको माशरे का एक सेंसिबल बंदा, एक कारगर बंदा बनाया जा सके। और जो बच्चा अभी स्कूल में पढ़ रहा है उसके लिए हमारे पास टाइम है, हम वो सिस्टम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं जिसके अंदर वो बच्चा डेवलप करके एक मार्केट का प्रोडक्टिव पर्सन बन सके, ना कि वो बोझ बन सके। ADA की बड़ी अच्छी बात थी अमेरिकन डिसेबिलिटी एक्ट के अंदर कि उन्होंने ये बात की थी कि हमें आप लोगों से चैरिटी नहीं चाहिए, हमें आपसे यानी आप हमें अपॉर्चुनिटी दें, हम आपको टैक्स देंगे, यानी कि हम आपसे लेंगे, वी गिव इट टू यू बैक, या हम टैक्स पेयर बनेंगे, हम आपकी हेल्प करेंगे ना कि आप हमारी हेल्प करेंगे। ये चीज मैं कई मुसाफिर कहने में कई फॉरम पे ये डिस्कस कर चुका हूँ कि हमारे लिए एजुकेशन सिस्टम में वो इंक्लूसिव हो, एक्सक्लूसिव हो, व्हाटएवर हो, हमें वो एजुकेशन सिस्टम बनाना है जिसमें लोग बेनिफिट हासिल करें, ना कि एक 10 साल में आप एक ऐसा दिमाग बनाए जिसमें उस बच्चे को यही नहीं पता और एक्सपोजर भी नहीं है कि वो कहाँ जाएगा, कहाँ अप्लाई करेगा, क्या करेगा। मैं पार्लियामेंटेरियन से ये रिक्वेस्ट कर चुका हूँ, इंडिविजुअली कर चुका हूँ, डिफरेंट कॉन्फ्रेंस में भी कर चुका हूँ, अब मैं यहाँ पर दोबारा करता हूँ और जब तक ये काम नहीं होता मैं करता रहूँगा और ये बात उठाता रहूँगा कि यार तो बेसिक पर्पस जो हमारा जो इस लोगों को होता है वो कम्युनिकेशन में होता है, कम्युनिकेशन नहीं है, हमारी आवाज़ पहुँच नहीं सकती। If some person has some kind of disability related to physical or hearing impaired, physically impaired और पार्शली इम्पेयर्ड, वो अपनी वॉइस को पहुंचा सकता है। डेफ लोगों के लिए कि हमें वॉइस ही पहुंचाया जा सकती है।
بیسک نیسیسٹیز سب کے لیے لازم ہے. حکومت کی طرف سے یہ بیسک نیسیسٹیز دینا پہلی چیز ہے کہ انسانوں کو ان کو زندہ رہنے کے لیے جو فیسلٹیز چاہیے ہوتی ہیں وہ پرووائڈ کی جائیں. میرا آپ لوگوں سے سب سے کوشچن یہ ہے, چاہے سم کھلوانی ہو, چاہے ATM لینا ہو یا ایکٹیو کرنا ہو, چاہے ہم ڈرائیونگ لائسنس کے لیے جا رہے ہوں, آپ کو پتا ہے کہ ہمیں کتنی ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. ابھی تک یہ لا نہیں ہے کہ آپ ڈرائیونگ لائسنس لے سکیں. کتنی دیر لگتی ہے یہ بات اسمبلی میں پہنچانے میں, اسمبلی سے ریکویسٹ کر کے یہ جلدی کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 6 دن لگتے ہیں, 7 دن لگتے ہیں, 1 سال لگتا ہے, 10 سال لگتے ہیں, کتنے سال ہو گئے؟ میرے فادر کی عمر around 50, 50 plus, 55, and still he is not able to get a driving license in Pakistan. What is this? What a country we are living, کہ جہاں پر آپ کے رائٹس یہ ہیں کہ آپ ابھی تک ڈرائیونگ لائسنس نہیں لے سکتے, آپ اپنا ATM نہیں لے سکتے, آپ اپنا ATM ایکٹیو نہیں کر سکتے. تو یہ بیسک نیسیسٹی ہے. اب یہ جب ہم اکنامک امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں تو جب آپ رائٹس ہی نہیں دیتے ہیں انسان کو, وہ پھل پھول نہیں سکتا, وہ اپنے آپ کو ڈیولپ نہیں کر سکتا, وہ ایک انکم ارن ہی نہیں کر سکتا, تو ہم آپ اس کو کہتے ہیں کہ یار تم پروڈکٹیو بھی بن جاؤ. تو ہاؤ اٹ از پاسبل کہ ایک بندے کے اندر وہ اسکل, وہ ڈیولپمنٹ, وہ کمیونیکیشن پاور ہی نہیں ہے جس سے وہ ڈیولپ ہو سکے. دوسری بات یہ کہ آپ اسکول میں چلے جائیں, شاید بہت کم لوگ ہوں گے اسکول کے اندر ٹیچرز جن کو سائن لینگویج آتی ہوں گی, نہیں آتی, نہیں پتا ان کو کہ بچوں کو کیسے پڑھانا ہے. تو بیسک جو نیسیسٹیز ہمیں سب سے پہلی چاہیے وہ ایجوکیشن میں چاہیے. ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں ڈیولپ یا اسکلز پرسن چاہیے جو ایجوکیٹ کر سکے بچوں کو. ہمیں انٹرپریٹر چاہیے. لیٹس سپوز میں آپ سے بات کرتا ہوں, آپ کی والدہ, آپ کی بہن, آپ کی بیٹی کل کو ڈیتھ ہوتی ہے, تو آپ اس کو دینا چاہیں گے ایسا ماحول جس میں وہ سسٹین کر سکے. وہ اگر ہسپتال میں جاتی ہے تو اس کو فیمیل انٹرپریٹر ہو اس کے ساتھ, تو اس کی پرابلم کو سالو کر سکے. یہاں پر ابھی تک کانسیپٹ ہے ہی نہیں. کسی قسم کی بیماری خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کسی کو ہوتی ہے, وہ کس طرح جا کے ایکسپلین کرے گی. ایون شی ڈونٹ ایبل ٹو کمیونیکیٹ کہ یار میرے پیرنٹس میں بتا دوں کہ مجھے یہ بیماری ہے. تو یہ ایک تو سائن لینگویج آنی چاہیے ٹو دا ڈاکٹر, ٹو اینی جو پولیس میں ہیں ان کو, جو لائر ہیں ان کو, کہ یہاں پر ایکسپلین تو کر سکیں. یہاں پر آپ پولیس میں چلے جائیں, جہاں پر آپ لائر لے کر جو بھی ایسوسیشنز ہیں, جو بھی بات وغیرہ ہیں, وہاں پر جا کے آپ, میں ایک بندے کو کہتا ہوں کہ یہ کمیونیکیٹ کرے کہ یہ لائر کو یہ مجھے مسئلہ نہیں, یہاں پر یہ کرنا ہے, کسی کو بھی نہیں پتا ہوگا. ویری نیگلیکٹڈ پیپل آر دا ڈیف پیپل, اینڈ وی ہم چاہ رہے ہیں کہ یار ان کے لیے کچھ کام کر سکیں. تو جو کام کر رہے ہیں ان کو سپورٹ کیا جائے. سر سید ایڈمنسٹریشن میں ہم سرٹیفکیٹ ایڈمنسٹریشن میں اسکل ڈیولپمنٹ پہ کام کرتے ہیں, چاہے میل ہو فیمیل ہو. ہم اس کو کمپیوٹر کلاسز سکھاتے ہیں, میں اس کا حصہ لیتے ہیں, آرٹ کلاسز ہوتی ہیں, اور باقاعدہ کئی چیزیں ہوتی ہیں جس میں ان کے اندر اسکل ڈیولپمنٹ کی جائے تاکہ وہ آگے جا کے پروڈکٹیو پرسن بن سکیں. لیکن کچھ چیزوں میں ہمیں کنسٹرینڈ ہوتا ہے. اکنامک ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ ڈپارٹمنٹ کے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن ہمیں فنڈس کی اتنی قلت ہوتی ہے کہ ہم, اب ظاہر بات ہے کہ ڈیف بندہ ہے وہ میٹرو کے علاوہ کیا یوز کرے گا, میٹرو سے کتنا چل کے جائے گا. Are you willing to send your sister to doctor to a unknown place کہ یار وہ خود ٹریول کرنے کی نہیں ہے. ایکسیسیبلٹی کی بات کرتے ہیں ویل چیئرز والے کہ یار ہمیں ایک پیٹرن بنا کے دیا جائے کہ جس میں ہم چل سکیں. تو یہ ایک, آپ یہ سوسائٹی میں آپ یہ سوچیں کہ پہلے سے ہی ایک بیکٹ پہ ایک عورت ہم نے رکھی ہوئی ہے, اس کو ایک ڈسیبلٹی ہوگی تو اور پیچھے چلے گی. اور اگر وہ کوئی چیز بتا نہیں سکتی اور اس کے ساتھ کوئی ہراسمنٹ ہو, اس طرح کی کوئی چیز ہو جاتی ہے, وہ کیسے بتائے گی. تو اس لیے
یہ بیسک اویئرنیس آپ کو پھیلانے کی ضرورت ہے, آپ کو سکھانے کی ضرورت ہے, سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ یار تو ایک پروڈکٹیو پرسن بن سکے. ہمارے یہاں بہت اچھے پینٹر خواتین ہیں, ان کی پینٹنگ سیل کرنے کے لیے ان کو ایکسپوجر نہیں ہوتا, تو ہم وہاں پر بھی آپ لوگوں سے چاہ رہے ہیں کہ اس کے بعد آپ لوگ ملیں, ان کی ہیلپ کریں. کسی سپورٹ فرم کی بات کرتے ہیں کہ یار وہ ہیلپ کرے گی, ٹھیک ہے, لیکن اگر ایک جگہ پہ فوکس کر کے کام کیا جائے تو زیادہ ڈیولپمنٹ ہوگی, زیادہ ان کو پھلنے پھولنے کا موقع ملے گا, وہ زیادہ چیزیں سیکھ سکیں گے. اور جہاں تک بات ہوئی بیت المال کی, تو ایک غریب بندہ ہیئرنگ ایڈ افورڈ نہیں کر سکتا. 25,000 سے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے, 25,000 کے درمیان سے 20,000 کے درمیان میں ہوتا ہے. جتنا بیت المال والے ایک ایسے بندے کو فار کرتے ہیں جس کو ہیئرنگ ایڈ چاہیے اس لیے کہ وہ کمیونیکیٹ کر سکے, اور اس کو وہ کہتے ہیں کہ تم مجھے یہ والے ڈاکومنٹ لا کے دو, مجھے زکوٰۃ کا لا کے دو, مجھے یہاں کے لا کے دو, وہ کہاں سے لے کے آئے گا؟ تو ہمیں پروسیسز ایزی کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ایسی سوسائٹی, ایسا انوائرمنٹ بنانا ہے جس میں ایک ڈس ایبل پرسن جو اپنی وائس ریز نہیں کر سکتا, اس کے لیے وہ انوائرمنٹ ڈیولپ کرنا ہے تاکہ وہ بھی ایک انسان کی طرح ایک انڈسکریمنیٹڈ سوسائٹی کے اندر زندہ رہ سکے. یہ والی کہانیاں جتنی میں نے ابھی آپ کو بتائی, سوری فار ٹیکنگ اے لانگ ٹائم, آئی نو کہ دوسرے پارٹس میں بھی بات کرنی ہے, لیکن دس از امپورٹنٹ تھنگ کہ جو ہم آپ کو بتا سکیں. یہ والی جتنی میں نے بات بتائی ہے, یعنی مشتاق صاحب نے بات بتائی ہے, یہ فیڈرل ایریا کی بات کر رہا ہوں, کیپٹل کی بات کر رہا ہوں, اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں, راولپنڈی کی بات کر رہا ہوں, کراچی کی بات کر رہا ہوں, لاہور کی بات کر رہا ہوں. یہ میں ملتان کی بات نہیں کر رہا, میں گجرانوالہ کی بات نہیں کر رہا, میں وہ چھوٹے علاقے, وہ گاؤں, وہ ان چھوٹی چھوٹی جگہوں کی بات نہیں کر رہا کہ وہاں پر کیا حال ہوگا. وہاں پر ایک بندے کو کمرے میں بند کر کے جب رکھا جاتا ہے تو آپ سوچیں کہ وہ کیا حالت ہوتی ہے. سو کنکلوڈنگ دس پوائنٹ کہ وی نیڈ یور سپورٹ, ہمیں اویئرنیس پھیلانے کی ضرورت ہے, ہمیں ایسا ماحول دینے کی ضرورت ہے جس میں لوگ ڈیولپ کر سکیں. سرسیت ڈیفیسیشن کہ ڈورز اوپن ہے ٹو آل آف یو, کم وزٹ اس, کہیں سپورٹ کر سکتے ہیں ان کے لیے تو پلیز ضرور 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 کیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می, اور کیونکہ آئی ایم ریئلی سوری کہ مجھے زیادہ ٹائم لگا کیونکہ دیر از اے کمیونیکیشن بیریئر. سو تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. بہت ضروری ہے ان کی جو ڈیمانڈس ہیں, ان کی سجیشن ہے, ہز ریکمنڈیشن آر ویری بیوٹیفل. کل اسی پہ پرسن نیم اینڈ اسپیچ ایشوز he needs to be assisted, and government can appoint one interpreter or two interpreters as per proper place, the size of organization. You can assist them. It's really for instance, اگر بیمار ہو جاتا ہے کوئی بھی ایکسرسائز, کوئی بھی بیمار ہو جاتا ہے, کون اسسٹ کرے گا وہاں پہ؟ اکیلے اگر وہاں ہو تو کون اسسٹ کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا. میں سائن لینگویج نہیں جانتا, آپ نہیں جانتے, اور کافی لوگ نہیں جانتے. کون اسسٹ کرے گا؟ بیٹا کے ساتھ آپ کو نہیں رہے گا, یا کسی کا بھی بیٹا, بہن, بھائی, ماں ساتھ نہیں ہوتے, کہیں بھی کوئی ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. تو اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ ہاسپٹلس کے اندر, بینکس کے اندر, پبلک پلیسز کے اندر, پبلک آرگنائزیشن کے اندر ایک اسسٹنس ضروری ہوتی ہے. اور یہ دنیا بھر کے اندر رائز اسپیشلی کورٹس کے اندر, ہاسپٹلس کے اندر, پبلک پلیسز کے اندر, یہ وہاں ایک کورٹ میں کیا ہے. اس کے بعد میں انوائٹ کروں گا امام نذیر رانا صاحب, جو کہ اسپیچ ایشوز کو کرتے ہیں, اور
ایکسپلین کریں گے کہ کیا کیا جا سکتا ہے اس کنسٹیٹیوشن السلام علیکم. Thank you so very much for giving me the opportunity. اسمت اللہ علیہ صاحب سے میں نے اسپیچ میں یہی کہا تھا کہ وہ یہ ایشوز کی بات کر رہے ہیں جو اسپیشلی ٹیچنگ یا لرننگ کے حوالے سے. میرا تعلق لائف سے پاکستان سے ہے اور ہمارا کی فوکس ہے اکنامک امپاورمنٹ ہے. تھوڑی سی میں بات کے دوران اپنی کچھ presentation which we لایا ہوں, خاص طور سے میں اردو میں بات کروں گا so that my colleagues who can read and understand English can run through the presentation and can understand what I'm saying. Economic empowerment یا economy کی بات کرتے ہیں اگر ہم شروع کریں ملک پاکستان سے تو we are unable to decide whether we are an industrial country or we are an agricultural country. ہماری شفٹ جو ہے وہ چینج ہوتی جا رہی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کسی ملک کی اکانومی کے لیے کہ وہ پہلے ڈیسائیڈ کرے کہ اس کا میجر انکم سورس یا برانڈ یا بازار ہے کیا. What is our equity? How we want to sell Pakistan? How we look at the economy of Pakistan? سری لنکا ہے, بینکاک ہے, تھائی لینڈ ہے, ٹورزم وہاں کی میجر انڈسٹری ہے. ہم لوگ آج تک یہ نہیں ڈیسائیڈ کر پائے whether we are an agriculture country or economy country. اور ٹورزم جس کا بہت زیادہ پوٹینشیل ہے, انفارچونیٹلی ٹیررزم کی وجہ سے ہم لوگ اس کو ٹیپ نہیں کر پا رہے. دیٹ از ون. سیکنڈ تھنگ, اس کو دیکھنے کے لیے شاید ہمیں جس طرح مس کمال نے بات کی ریسرچ یا سروے کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں we need to look into how many people are empowered in the public sector or in the private sector. ریشو کیا ہے. انفارچونیٹلی فگرز میرے پاس نہیں ہیں, لیکن بہت اچھا ہو کہ اگر ہمیں پتا ہو کہ جو لوگ آج نوکری کرتے ہیں یا کماتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں کتنے ہیں, پبلک سیکٹر میں کتنے ہیں, تاکہ ہم لوگ اسی لحاظ سے اپنی اپ کمنگ لاٹ کو ٹرین کر سکیں. جیسے کہ اور باقی بہت سارے ملکوں میں ہوتا ہے کہ لوگوں کو یونیورسٹیز میں اسی طرح کی ایجوکیشن دی جاتی ہے, اسی ٹرینڈس پہ انہیں سیکٹرز میں دی جاتی ہے جن سیکٹرز میں گروتھ آف پوٹینشیل ہوتا ہے, تاکہ the moment students leave the universities and colleges they can chip into the employment sector. ایک دوسری چیز ہمیں وہ کرنے کی ضرورت ہے. اب بات کرتے ہیں کہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کی اکنامک امپاورمنٹ. اگر ہم لوگ اپنی ریسنٹ سینسس جس کی ہم صبح سے بات کر رہے ہیں اس کے اندر 207 ملین ہماری پاپولیشن ہے ایز پر دا کرنٹ سینسز. اور اگر ہم پرانی ہی اسٹیٹسٹکس کو فالو کریں جس میں 10% پرسن ود ڈسیبلٹیز ہیں, تو ہماری تقریباً جو پاپولیشن ہے وہ 20 ملین سے زیادہ جو ہے وہ پرسن ود ڈسیبلٹیز ہے پاکستان میں. اب اگر مجھے موقع دے میں کہہ رہا ہوں 60% اس 18 ملین کے ہیں جو یوتھ ہیں, 90% چلڈرن ود ڈسیبلٹیز. اور یہ میں نے بڑا سیف فگر رکھا ہے سرکار کے ڈر سے کہ سرکار مائنڈ نہ کر دے. وہ دے آر آؤٹ آف اسکول اور ایجوکیشنل سسٹم. سیفلی 90% پرسن ود ڈسیبلٹیز have no access to income and livelihood opportunities. اور اس میں قصور ہمارا ہی ہے, ہم لوگ جو لوگوں کو ٹرین نہیں کر رہے. And estimated 95% of persons with disabilities have no access to the banking system and banking facilities. Employment quota جو ہے وہ بھی 2 سے 3%, 1% سے شاید پڑھ کے ہم آ چکے ہیں اس وقت تک, اور 5% تک ہم لوگ پچ کر رہے ہیں, but we still have to go long way. Next. This is not to project what LCPP is doing, just to give an idea to all the stakeholders so that we can share the vision, share the practices, learning what we are doing. Everybody will do the same. We can build an environment جہاں پہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کو economically empower کیا جا سکتے ہیں. LCPP strongly believe that economic empowerment is the key for the social inclusion, which is the ultimate target. Next please. یہ کچھ تصویریں ہیں جو آپ کو بتائیں کہ پچھلی جو تھی کہ کس طرح کی ٹریننگس ایل سی پی پی کے اندر پرووائڈ کی جا رہی ہیں, اور یہ کس طرح کے جابس اور وینچرز, اکنامک ارننگ وینچرز میں پرسن ود ڈسیبلٹیز اس وقت کام کر رہے ہیں. دے آر ارننگ گڈ منی. نیکسٹ پلیز. یہ بھی کچھ اسی طرح کی پرائیویٹ سیکٹر کی جو مائکرو ٹریڈز اور بزنسز ہیں اس کی تصویریں آپ کے سامنے. اچھا, اب پرسن ود ڈسیبلٹیز کے لیے ایکسکلوسively ایک جاب پورٹل
LCDP ने Accenture LCDP launched किया back in 2012, which is the TRICA and the state-of-the-art portal linking job provider, job seeker and the service providers. लेकिन ये हमारा एक्सपेरिमेंट में भी बात कर रहा था क्योंकि इसके कंट्रोल ज़्यादातर पाकिस्तान से बाहर हैं तो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल ये मॉडल उतना नहीं बेनिफिशियल हो रहा PWDs के लिए जितना हम एंटिसिपेट कर रहे हैं। लेकिन इसके अंदर जो हमें फ़ायदा हुआ वो ये हुआ कि पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की रीच और रेंज और अप्रोच जो है वो एम्बेसीज तक चली गई। ब्रिटिश हाई कमीशन, ब्रिटिश एम्बेसी, डेफिड UK के अंदर जितने भी ऑफिस काम कर रहे हैं उनके अंदर 20% जो है एलोकेशन हमें मिली फॉर पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ इन द इंटर्नशिप और जो उनकी एम्प्लॉयमेंट थी उस पर उन्होंने जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था उसको रिलैक्स किया। नेक्स्ट प्लीज। अच्छा, अब मिस सिमी कमाल चली गई है मैं उनको बताना चाह रहा था अगर वो सुनती हैं तो वैसे भी हमने एक छोटी सी स्टडी की पर्सन विद डिसेबिलिटीज जो हमने इकोनॉमिकली एम्पावर किए। LCDP 2009 से बहुत कैटेगोरिकली पर्सन विद डिसेबिलिटीज की इकोनॉमिक एम्पावरमेंट पे काम कर रहा है। सो ड्यूरिंग 2011 और 2013 जितने हमने पर्सन विद डिसेबिलिटीज विच इज 335 में से 256 को हमने रीच किया और देखा कि आफ्टर 1 to 3 years लैप्स टाइम उनकी इकोनॉमिक एक्टिविटी कैसी है और हमें ये जानकर बड़ी खुशी हुई कि 81% जो हमने इंटरवेंशन से इकोनॉमिकली एम्पावर किए थे दे वर स्टिल अर्निंग सम गुड मनी, जिनमें से 45% जो थे वो 6,000 से लेकर 10,000 रुपए तक कमा रहे थे, 25% जो थे वो 1,500 से 5,000 रुपए कमा रहे थे, 19% 11,000 से 15,000 तक और 11% जो है वो 16,000 से 25,000 तक कमा रहे थे। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे पास ऐसी मिसालें भी हैं जो 1.5 लाख रुपया बाकायदा कमाते हैं थ्रू वेज एम्पावरमेंट। यहाँ ये बात अनफॉर्चुनेटली मेंशन करनी पड़ती है, जिस तरह पहले भी स्पीकर से बात की, हेल्थ कंडीशन की 3% विद डिसेबिलिटीज की ड्यूरिंग द कोर्स डेथ हो चुकी थी थ्रू मेडिकल कंडीशंस और 10 वो लोग थे जिनको प्राइवेट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के जरिए इकोनॉमिकली एम्पावर किया गया था। बट वी ऑल नो एवरीबॉडी इज नॉट गुड बिजनेसमैन और एंटरप्रेन्योर, सो वो अपना बिजनेस को सस्टेन नहीं कर पाए, रिटेन नहीं कर पाए। बट द गुड थिंग इज दे स्विच टू दी वेज एम्प्लॉयमेंट। उन्होंने कहीं ना कहीं छोटी मोटी नौकरी ढूंढ कर एंड दे कीप ऑन अर्निंग डिस्पाइट देयर बिजनेस फेलियर। नेक्स्ट प्लीज। सर्वे की बेसिस पे हमें ये पता चला कि पर्सन विद डिसेबिलिटीज के अंदर कैपेबिलिटीज भी हैं, अर्ज भी हैं, दे कैन बी गुड बिजनेसमैन, दे कैन बी एंटरप्रेन्योर, दे वांट टू अर्न एंड लर्न, लेकिन उनकी जो बैंकिंग पे एक्सेस है वो एक चैलेंज है। विमेन जो है पर्सन विद डिसेबिलिटीज और डिसेबिलिटीज उनके लिए इशू है। बैंक्स जो है खासतौर से कोलेटरल मांगते हैं, ट्रैक रिकॉर्ड मांगते हैं, हिस्ट्री मांगते हैं, वो नहीं है। और फिर जनरली जो सबसे मेजर इशू था पाकिस्तान में वो था इंटरेस्ट जो सूद देना पड़ता है इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस एज वेल एज फ्रॉम द रिलीजियस पर्सपेक्टिव। नेक्स्ट प्लीज। इन सारे चैलेंजेस को स्टडी को सामने रखते हुए LCDP ने हमारा एक पार्टनर है शिवा के नाम से, स्वामी सेस्वा के नाम से, उनके साथ मिलकर हमने एक पायलट रन किया जिसमें हमने लोन प्रोवाइड किए तकरीबन 21 से 23,000 रुपए तक पर्सन विद डिसेबिलिटीज को 40 लोगों को 8,20,000 रुपये दिया और ये हमने इंटरेस्ट फ्री बेसिस पे दिया और इसको कहा कि ये आप रिवॉल्विंग क्रेडिट है, आप इसको वापस करेंगे हमें, और अगर वापस कर देंगे तो आपको यही पैसे डिफरेंट हैंड्स चेंज करेगा और बाकी पर्सन विद डिसेबिलिटीज को मिल जाएंगे। सो अल्हम्दुलिल्लाह इस स्पिरिट के साथ हमने न सिर्फ इस चीज़ को समझा बल्कि इसको समझा बल्कि हमने इसकी कंप्लाइंस बहुत अच्छी रही और वो काम जो हमने शुरू में 40 लोगों के साथ शुरू किया था वो पैसे जब वापस आए तो और 40 लोगों को दिए गए। फिर जब तक हमने उसको वाइड अप नहीं किया था तब तक 130 लोगों तक वही पैसा सर्कुलेट होकर पहुंच गया था। वो सारे के सारे लोग जो है becoming an earning and it helped us to design our own initiative. Next please. इसकी बेसिस पे LCDP ने ये सोचा कि अगर ये काम कर सकता है तो हम अपना एक माइक्रो क्रेडिट का या इंटरेस्ट फ्री लोन का इनिशिएटिव दें और हमने सिर्फ 2 लोगों से और 30,000 रुपए से ये काम शुरू किया और इसको स्टार्ट तो हमने इस्लामाबाद से किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये सियालकोट में, फिर उसके बाद गुजरावाला, चंपाल, KPK में, हरिपुर में और अभी इस वक्त तक हमारे पास जो है वो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज।
अगस्त तक हमारे पास तकरीबन 310 लोग, जिसमें से 256 females and 256 males and 54 females have been supported through these funds. और ये total इसकी जो amount है वो 5.33 million हो चुकी है. And this is the amplifying effect I'm talking about, not the principal amount, जितनी rotation के बाद है. इन 310 लोगों में से 90 PWDs जो हैं पर्सन विद डिसेबिलिटीज वो प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चरिंग के बिजनेस से वाबस्ता हैं. 94 जो हैं वो इंगेज हैं सर्विसेज प्रोविजन में, और जो 126 हैं वो ट्रेडिंग कर रहे हैं, जिसका मतलब छोटे छोटे शॉप्स हैं. जेंडर वाइज अगर ब्रेकअप देखा जाए इस इंडस्ट्री लोन का, तो तकरीबन 83% जो है हमारे पास वो मेल्स हैं और 70% फीमेल हैं. ऑफकोर्स फीमेल को ज़्यादा एनहांस करने की जरूरत है. और ट्रेड का ब्रेकअप हमने ये दिया हुआ है. प्रोडक्शन में 29% है, ट्रेड में 41% है और सर्विसेज में 30%. नेक्स्ट प्लीज. इसके साथ साथ हमने क्या काम किया, जब हम लोग इकोनॉमिकली एम्पावर करने की बात करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसके लिए जरूरी है कि हम लोग लैंग्वेजेस डेवलप करें. पर्सन विद डिसेबिलिटीज का जो कैपेसिटेट हुए हैं थ्रू डिफरेंट इन्वेंशन टू दी कॉर्पोरेट सेक्टर और द एम्प्लॉयर ऑर्गेनाइजेशन. तो LCDP विद द हेल्प ऑफ द डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हर साल जॉब फेयर वो ऑर्गेनाइज करता है. और ये आपके सामने जो है तस्वीर है पिछले 2017 के जॉब फेयर की, जो जून में विद द सपोर्ट ऑफ साइट सेवर, एक्सटेंचर, हैंड्स और लेरेट चेशायर डिसेबिलिटी में, जिसमें 26 से ज़्यादा एम्प्लॉयर ऑर्गेनाइजेशन ने पार्टिसिपेट किया. नेक्स्ट प्लीज. ये कुछ ग्लिम्प्सेस हैं उस जॉब फेयर के. नेक्स्ट. अगर ओवरऑल मैं देखूं तस्वीर 2009 से लेकर अब तक जो रजिस्ट्रेशन है, जो 6 सपोर्ट का फॉर्म है और ये सक्सेसफुल मैनर में होता है पर्सन विद डिसेबिलिटीज की, टोटल हम लोग 12,040 लोगों को रजिस्टर कर चुके हैं, जिनमें 68% मेल्स हैं और 32% फीमेल्स हैं. सिमिलरली स्किल ट्रेनिंग की बात करें, 4,806 लोग हैं वो दे आर ट्रेन इन डिफरेंट स्किल्स. इन दोनों इंटरवेंशन की बेसिस पे अभी तक जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का स्कोर है दैट रीचेस टू 2,238 with 70-30 breakup of the male and females. Wage employment जो है that is 1,174, again 76% males हैं और 24% female है. और total employment जो है वो 3,412 लोग जो हैं इस वक्त they are earning matter through self and wage employment. और अगर self और wage employment का breakup देखें, 66% जो है वो self employment में है और ज़्यादा, और only 34% wage employment में है. सिमिलरली इंटरेस्ट फ्री लोन की फिगर्स मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ. नीचे कुछ डिवाइसेस और गवर्नमेंट ग्रांट्स एंड असिस्टेंस की फिगर्स हैं. नेक्स्ट प्लीज. कंक्लूड मैं ये करना चाह रहा हूँ इसमें कि एक तो पर्सन विद डिसेबिलिटीज को इकोनॉमिकली एम्पावर ना करने का पाकिस्तान में जो लॉसेस हैं उसकी अगर आप उसकी रिपोर्ट देखें जो कि वर्ल्ड बैंक ने की है, स्टडी मेंशन हुई भी है. मूविंग फ्रॉम मार्केट, एक ब्रिटिश काउंसिल ने यहाँ पे पब्लिक किया था दैट वी आर लूजिंग 11.9 to 15.4%. 11.9 to 15.4 billion dollars, or 4.9% to 6.3% of Pakistan GDP by not economically empowering and including person with disabilities in our mainstream economic activity. Thank you so very much. Thank you, Rana sir. It's a very vital kind of data that you have provided at the end of your speech. 4.+% of the total GDP is a huge loss. I think the state should be very, they should take some steps. इससे पहले कि मैं चेयर सर अहमद चीफ ऑफ डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग डेवलपमेंट को इनवाइट करूँ,
کچھ پوائنٹس ایز کو چیئر میں تھوڑا سا ڈائریکٹ کرنا چاہتا ہوں, بتانا بیان کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہ سارے کنکلوڈ اپنے جواب اپنے اس کے اندر اپنے سارے پوائنٹس کور کر لیں. اٹس اے گڈ آمن کہ یہاں مجھے یہاں آ کر پتہ لگا کہ ایک ڈسپلنڈ پرسنس کے لیے لا بن رہا ہے, اس کے اندر ڈرافٹ ہو رہا ہے. سب سے پہلے میری ریکمنڈیشن ریکویسٹ ہوگی and I will humbly submit that that should be made public, that should be available on the website and public hearing ہو جائے. آپ کو بہت اچھی اور مفید ڈسپلن پرسن سے, میڈیا ایکسپرٹ سے, اسی طریقے سے جو انٹرنیشنل ایکسپرٹس ہوتے ہیں ڈسیبلٹی کے حوالے سے, آپ کو بہت اچھی انپوسٹ مل جائے گی, ایکسپیرینسز آپ کو بہت ملیں گے اور آپ کا ایک بہت اچھا ایکٹ بن جائے گا. اس کا ماضی کے اندر جو ایکٹس کے اندر کے ایشوز رہے ہیں ہمیشہ امپلیمنٹیشن سائز پہ رہے, چاہے وہ ویمن پروٹیکشن بل ہو, ڈسیبلٹیز کے ایکٹ 1 میں بھی آیا, ایک ابھی اس میں سول سروسز کی جابس کے لیے حوالے سے 6 میں آیا, وہ آپ کو بہت اچھا ہو جائے گا. اس کے اندر جو ابھی جو ہم سیشنز کو ڈیل کر رہے ہیں پاورٹی ایلیویشن اکنامک گروتھ کے حوالے سے, ہم بہت اچھے سجیشن اس ایکٹ کے اندر انکارپوریٹ کر سکتے ہیں اس کے اندر, اور اس کو ایک لیگل فریم ورک دیا جا سکتا ہے ان چیزوں کو. سب سے پہلے میں بتاؤں کہ 2015 میں مجھے ایسے خیال آیا جب بجٹ بن رہا تھا, پری بجٹ کی ڈسکشنز چل رہی تھی, تو مجھے خیال آیا کہ مجھے کچھ اس کے اندر ان پٹ دینا چاہیے 2015 کے اندر. پرسنلی آئی میٹ and personally I sent recommendation and suggestion to the finance minister صاحب, and he appreciated those recommendations. اس میں جو سب سے اہم چیز تھی کہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے یا پرسن اور with any kind of a challenge. اسٹیٹ کی چھوٹا سا ایک ملک ہے ناروے, بہت چھوٹا ٹائنی کنٹری, وہاں ڈسپلن پرسن crutches تک فری اویلیبل, crutches واکنگ اسٹک تک فری اویلیبل. آپ بیچ نہیں سکتے بازار میں بکتی نہیں ہے. ایون کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اس کو اسٹیٹ سپلائی پرووائڈ کرے, لوکل گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشن کو پرووائڈ کرے. اسی یہ فیسلٹیز ہم فری ہاؤسنگ فیسلٹی دنیا بھر کے اندر آئے, کیوں ہم کتنے ڈسیبل پرسن, ایک ڈیٹا جو یہاں مسنگ ہے ابھی تک, وہ ڈیولپ ہو جائے کہ کتنے پرسنٹ ڈسیبل پرسن ٹیکس پیئرز ہیں. آپ کو ٹیکس پیئرز کی فری ہاؤسنگ فیسلٹی, آپ چھوٹے چھوٹے ہاؤسنگ فیسلٹیز کریٹ کر سکتے ہیں, فری آف کاسٹ دے سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے فری آف کاسٹ آپ ان کو فری آف کاسٹ آپ ہیلتھ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں, چاہے پرائیویٹ سیکٹر ہاسپٹل ہو یا پبلک سیکٹر ہو. دیر آر فیو نمبر, بہت تھوڑا بجٹ چاہیے ہوگا اس کے لیے. اسی طریقے سے کار کو خریدنے کے لیے آپ کو پرمٹ آپ کو الاؤ ہے, بٹ فور منتھس 6 مہینے سال جو اس کے لیے میٹنگس نہیں ہوتی اس کے لیے, اور آپ کو بھاگنا دوڑنا پڑتا ہے اس پرمٹ کو حاصل کرنے کے لیے. 1 ونڈو کریٹ کیجیے اس کے لیے پلیز, فور گاڈ سیک. ڈسپلن پرسن کی کیپیسٹی واکنگ کیپیسٹی نہیں ہوتی کہ وہ دفتروں میں آپ چکر لگائے ہو جائیں, بہت مشکل کام ہوتا ہے. اسی طریقے سے انکم ٹیکس ایگزمپشن کیوں نہیں ہو سکتی, کتنے پرسنٹ ڈسیبل پرسن ہیں جن کو آپ دے رہے ہیں, اگر آپ ان کو ریٹرن کر دیں گے, آپ کارڈ کا اگر ریٹرن بھی کر دیں گے, ڈسیبل person کی جو cost of living is much higher than a normal person. It's much higher. وہ جیسے ابھی بٹ صاحب نے بیان کیا تو اس کو ٹیکسی لینی ہوتی ہے, اس کو ہر صورت میں سفر کرنا ہوتا ہے, وہ پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر نہیں کر سکتا, کسی صورت میں نہیں کر سکتا, ویگنز میں نہیں چلتا. جو حالت ہے ہمارے یہاں وینس کی, بسز کی اور پبلک ٹرانسپورٹ کی, ایون میٹرو میں سفر کرنا بڑا مشکل ہے, فزیکلی ہینڈیکیپ. آپ اسٹیٹ فیسیلیٹیٹ, گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کریں, آپ ان کی ریکریشن کے لیے
فیسلٹیز بنا سکتے ہیں اسٹیٹ لیول کے اوپر. یہ کنسیشن اگر اس بل کا حصہ بن جاتی ہیں تو ایک آپ کا اچھا ایک ڈرافٹ ایک ماڈل پوری دنیا کے سامنے ہوگا کہ ہم نے ڈسیبل پرسن کے لیے یہ ڈرافٹ ہم نے لا پاس کیا ہے, اس قسم کا ایک لا پاس کیا ہے. سو دیز آر ویری ویری وائٹل سجیشن ریکمنڈیشن فی ہاؤسنگ فی ہیلتھ فیسلٹیز اسسٹنس. یہ جو آپ ایڈس ہوتی ہیں چاہے وہ ہیئرنگ ایڈس ہوں یا واکنگ ایڈس ہوں, ویل چیئرس ہوں, ٹریول ہو, وہ بہت آسانی سے دی جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ چیز جو ہے اس کے اندر جو ایشوز ہیں جو کنسرنز ہیں ایشوز کو ڈیل کرنے کے ایک اسپیشل امبڈسمنٹ کیوں نہیں اپوائنٹ کیا جائے. امبڈسمنٹ متصل فار ڈسیبل پرسنز. It is very important and it would help state and government to assist and formulate policies for the disabled persons in this country. So these are my recommendations. Now I would humbly request Ms. Arvind Saab, who is representative from District Planning and Development. After his remarks, we will welcome question from the audience and سارے ہمارے گیسٹ ہیں اس کا رسپونڈ. شکریہ جی. شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہماری جو کہ آج کی ڈسکشن وہ سبجیکٹ جو ہے اس کا وہ ہے کہ لیڈرشپ کانفرنس آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز, اور اس حوالے سے جو ہے پاورٹی ریڈکشن اور اکنامک ڈیولپمنٹ میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پائیدار ترقی ہے. تو اس سلسلے میں ہمارے جو پینلسٹ تھے انہوں نے جو چیزیں ڈسکس کی ہیں, مطلب کچھ جیسے مشتاق بٹ صاحب نے خیالات کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کچھ ٹارگیٹس بتائے ہیں اور کچھ ڈیفیکلٹیز جو ہیئرنگ امپیئرڈ کو پرٹیکولرلی جو فیس کرنی پڑ رہی ہے اس حوالے سے. تو یہ جتنے بھی جو چیزیں اگر ہم ون بائی ون دیکھیں تو انہوں نے ایک سروے کی بات کی تھی سیمی کمال زہرا نے کہ ڈسیبل کا سروے ہونا چاہیے, کون کون سی چیزیں ان کو ریکوائرڈ ہیں اور کیا ڈیفیکلٹیز ہیں وہ یہاں فیس کر رہے ہیں اور کس سیکٹرز میں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. تو یہ سب چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں, سب سے پہلے تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہر ڈسیبل کو جو ہے وہ ہی آر شی شوڈ پلے ایز اے لیڈر, اس کو لیڈر ہونا چاہیے. لیڈر بننے کے لیے چونکہ اپنے سیکٹر میں لیڈر بننے کے لیے اس کے بعد ایک ویژن ہو, نالج ہو, اویئرنیس ہو, یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. اور اس کے لیے چونکہ اسٹڈیز ہیں, مختلف قسم کی ایکسچینج آف ویوز ہے, مختلف لوگوں سے ملنا جلنا جو بھی اس سیکٹر میں کام کرنا ہے اس کے لیے ضروری ہے. دین دے کین گائیڈ ان پراپر وے. اچھا جی, علی شکر صاحب نے بھی پاورٹی اور ڈسیبلٹی کا جو نیکسس ہے, ریلیشن شپ ہے, وہ بیان کیا اور پرٹیکولرلی ایس ڈی جیز کے حوالے سے انہوں نے بات کی دیٹ از اپریشیٹیبل, کیونکہ ایس ڈی جیز جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول جو ہیں وہ ایکولی جو ہیں نارمل کے ساتھ ساتھ جو پرسن ڈسیبلٹیز جو ہیں ان کو بھی کور کرتے ہیں اور ایڈریس کرتے ہیں, اور ان کو بھی تمام وہ اپرچونیٹیز جو ہیں ان بلٹ ہے ان کو پرووائڈ کرنی چاہیے تمام انسٹیٹیوشنس کو, گورنمنٹ کے, نان گورنمنٹ کے, یا فلنتھراپسٹ ہیں, جو بھی سوسائٹی کے ہیں ان کو اس پہ وہ پرووائڈ کرنا چاہیے. اس میں جتنے بھی ٹارگیٹس ہیں وہ سب تقریباً انکلوسیولی کو ایڈریس کرتے ہیں. کچھ پالیسیز کی بھی بات کی ہے کہ ویژن 2025 ہے یا 5 ایئر پلانس ہیں یا اینول پلان ہے یا بجٹنگ ہے, وہ تمام جب ڈاکیومنٹس کو دیکھا جائے تو تقریباً اس میں انکلوڈڈ ہیں تمام جتنے, لیکن چونکہ انٹرونشن جو ہے اس کے لیے ضروری ہے. ایک چیز جو کہ پالیسی کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی کہ پرسنل ڈسیبلٹیز کی 2002 میں ایک نیشنل پالیسی اپروو ہوئی تھی. اب اس پالیسی کو بھی چونکہ 18th امینڈمنٹ کے بعد
प्रोविंसेस को बहुत सी चीज़ें चली गई, उस पॉलिसीज को जो फाइनल रिव्यू होने की रिवाइज होने की जरूरत है फेडरल लेवल पे, और प्रोविंसेस ने अपने लेवल पे कुछ बना लिए हैं। अली शक्कर साहब ने कुछ नेशनल प्रोग्राम की बात की थी कि BAESP है, बैतुल माल है, या इस टाइप से ट्रांसपोर्ट है, या दूसरी जो जगह है वहाँ पर जो है डिसेबल का पर्सनल डिसेबिलिटीज का वो प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। तो वाकई ये इश्यूज एग्जिस्ट करते हैं हमारी सोसाइटी में, ट्रांसपोर्ट में, मेट्रो में तो है वो रखी फैसिलिटीज, लेकिन इसके अलावा एक्सेसिबिलिटी की जो है वो इशू है, उसमें जो रिकमेंडेशंस हैं वो दैट शुड बी इम्प्लीमेंटेड बाय द कंसर्न जो भी गवर्नमेंट एजेंसी है उनको। लेकिन क्योंकि अगर जो प्लान कमीशन के हैं जो प्लान बनाते हैं, जो प्लान है 5 प्लान है ये विजन 2025, तो उसमें जो चैप्टर सेपरेटली हमने इसमें जेंडर का भी चैप्टर है और पर्सनल डिसेबिलिटीज का भी है, और रिलीजियस प्लुरलिज्म के हवाले से भी उसमें है। तो उसमें तकरीबन सब को इंक्लूड किया गया है डिस्कशंस के बाद। लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन वो तमाम स्टेक होल्डर के वो पार्ट पे आती है। और आर्टिकल 29 की बात की है, सोशल प्रोटेक्शन, बिल्कुल ये बहुत अच्छी रिकमेंडेशन है कि सोशल प्रोटेक्शन में तमाम जितनी भी फैसिलिटीज जो इनको रिक्वायर्ड है, मेडिकल की है, हेल्थ एक्सेसिबिलिटी है, हाउसिंग है, वो तमाम मतलब के वो मिलनी चाहिए। एक जो सबसे अहम बात इन्होंने की थी कि एक हमारे साथी ने एजुकेशन quality of education, he talked about the quality of education, that quality of education is lacking the things which are required for integration of their mainstreaming them into the society। तो जॉब प्लेसमेंट के हवाले से जब ये लोग पढ़ रहे होते हैं मुख्तलिफ इदारों में, गवर्नमेंट के या प्राइवेट के, तो जॉब प्लेसमेंट ऑफिसर्स हैं, ये जॉब प्लेसमेंट वर्कर्स जो हैं उनको ये विजन होना चाहिए, ये ट्रेनिंग होनी चाहिए विद इन द कंट्री और आउटसाइड ऑफ द कंट्री, कि जब बच्चा वहां से पढ़ के निकले उसको पता होना चाहिए कि मार्केट में मेरी प्लेस, मेरी मेनस्ट्रीमिंग, मेरी अर्निंग की प्लेसेस कहाँ है। अपॉर्चुनिटीज उसको अपॉर्चुनिटी है सोसाइटीज में, लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज है, बहुत सी अपॉर्चुनिटीज अनअटेंडेड चली जाती हैं, लोग अप्लाई नहीं करते। अप्लाई करने से पहले जितने भी मराहल होते हैं वो भी एक लेंथी प्रोसेस होता है, एप्लीकेशन फॉर्म लेना, फिर फिल करना उसको प्रॉपरली, फिर डिस्पैच करना और उसके बाद उसको वेट करना। और साथ साथ उनके जॉब के हवाले से उन्होंने ये भी बात की थी कि मुख्तलिफ टेस्टिंग सर्विसेज हैं, एक मंथ में अगर 4-5 जगह उन्होंने अप्लाई करना है तो उसके लिए 4,000-3,000 उनको मंथली देने पड़ जाते हैं। और जो ऑलरेडी अनएम्प्लॉयड है, ये जॉबलेस है, तो कैसे इसको अफोर्ड कर सकता है। तो उसके लिए वाकई मतलब ये चीज है कि जो मुतल्लिका जो इदारे हैं उन तक अगर ये बात पहुंचाई जाए तो इसका कोई ना कोई हल निकल सकता है। ये रिकमेंडेशन है, अपने लेवल पे लोग अपने लेवल पे लोग लिखें और इसके लिए प्रपोजल दें मुतल्लिका इदारों को, तो कोई ना कोई इसका सोल्यूशन निकल सकता है। लेकिन चूंकि हम लिखने में थोड़ा सा मतलब दूसरा का मुजाहरा करते हैं, अगर लिखिए अपने राइट के लिए तो कहीं ना कहीं से मतलब इसकी विंडो ओपन हो सकती है, मतलब कि सेंसिटाइजेशन जो है ना वो दैट इज वेरी नेसेसरी टू बी सेंसिटाइज कंसर्न अथॉरिटीज। इसके साथ साथ और वोकेशनल ट्रेनिंग के हवाले से बात हुई थी, इनका आजकल आप देखते हैं भारत में भी मुख्य गवर्नमेंट के इदारे हैं, टेक्निकल ट्रेनिंग, स्किल्स ट्रेनिंग दे रहे हैं और उसमें डिसेबल पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन मसला वही आ रहा है जो मैं देख रहा हूँ कि इनको एक्सेस और अपॉर्चुनिटीज को फैसिलिटेट करना, वहाँ तक के किस तरीके से फॉर्म लेना है, डाउनलोड करना है, फिर उसको फिल करना है, फिर उसको डिस्पैच करना है, फिर उसको फॉलो अप करना है। तो जो उनके एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जो लोग बैठे हैं, मतलब जो काम करते हैं, सोशल वेलफेयर ऑफिसर्स हैं, सोशल केस वर्कर हैं, जॉब प्लेसमेंट ऑफिसर हैं, ये उनका काम भी बनता है कि रूटीन जॉब रिसेप्शन से हटके उनकी फैसिलिटीज के लिए जो उनको ये सर्विसेज एक तो दौरान प्रोवाइड की जाए ड्यूरिंग देयर स्कूलिंग, और दूसरा जब वो चले भी जाए तो उसको फॉलो अप भी किया जाए। उसको ये ना कि उसको मुआशरे के और वालिदैन के और दूसरे जो हैं, मतलब वालिदैन तो करते ही हैं,
کہ سب کریں وہ کرم پہ چھوڑ دیا جائے گا، اب آپ کریں جو آپ نے کرنا میں پڑھا دیا، نہیں، ان کی پلیسمنٹ، ان کی ریہیبلیٹیشن، ان کی ارننگ، ان تمام کو اسٹڈی بھی کرنا چاہیے، ان کی جو ڈیفیکلٹیز ہیں اس کو متعلقہ جو بھی ادارے ہیں ان تک اس کو لے کے بھی آنا چاہیے، اور اس طریقے سے اگر سب پراپر فالو کیا جائے نا تو تمام لوگ ریہیبلیٹیٹ ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں اپارچونیٹیز بھی ہیں،